मेरा नाम पादरी आरिफ इकबाल है और मैं एक्ट्स गॉस्पेल मिनिस्ट्रीज़ के साथ काम करता हूँ और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि आज उसने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपके सामने खुदावंद के कलाम की खिदमत को कर सकूँ। आए हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से देखें यूहन्ना की अंजील उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में यूं मरकूम है। फिर तीसरे दिन काना गलील में एक शादी हुई और यसू की माँ वहाँ थी और यसू और उसके शागिर्दों की भी उस शादी में दावत थी। और जब मैं हो चुकी तो यसू की माँ ने उससे कहा कि उनके पास मैं नहीं रही। यसू ने उससे कहा, ऐ औरत, मुझे तुझसे क्या काम है, अभी मेरा वक्त नहीं आया। उसकी माँ ने खादमों से कहा, जो कुछ ये तुमसे कहे वो करो। वहाँ यहूदियों की तहारत के दस्तूर के मुआफिक पत्थर के 6 मटके रखे थे, उनमें 2-2, 3-3 मन की गुंजाइश थी। यसू ने उनसे कहा, मटकों में पानी भर दो। बस उन्होंने उनको लबालब भर दिया। फिर उसने उनसे कहा, अब निकाल कर मेरे मजलिस के पास ले जाओ। बस वो ले गए। जब मेरे मजलिस ने वो पानी चखा जो मैं बन गया था और जानता ना था कि ये कहाँ से आई है, मगर खादम जिन्होंने पानी भरा था जानते थे। तो मेरे मजलिस ने दूल्हा को बुलाकर उससे कहा, हर शख्स पहले अच्छी मै पेश करता है और नाकस उस वक्त जब पी कर छक गए, मगर तूने अच्छी मै अब तक रख छोड़ी है। ये पहला मौजज़ा यसू ने काना गलील में दिखाकर अपना जलाल जाहिर किया और उसके शागिर्द उस पर ईमान लाए। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आए हम अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और खुदावंद से मदद मांगे कि वो हमें कलाम को समझने की तौफीक दे। ज़मीन और आसमान के खालिक खुदावंद, एक बार फिर तेरे कदमों में झुकते हैं। खुदावंद, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें ये मौका दिया कि हम तेरे कलाम में से सीख सकें। इस वक्त खुदावंद मैं अपने आप को खाली करता हूँ। इस वक्त मैं नहीं बल्कि तेरा पाक रूह मुझ में से होकर तेरे लोगों से हम कलाम हो। तेरे लोगों के लिए मिन्नत किया चाहता हूँ कि तू इनके दिलों और जहनों की ज़मीन को तैयार कर, ताकि तेरे कलाम का जो बीज बोया जाए वो बड़े और फलदार साबित हो। खुदावंद जिंदा पाक खुदा, तू आज के कलाम के वसीला से हमें से हर एक को बड़ी बरकत दे। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। मेरे अजीजों, आज हम थोड़ी देर के लिए कलाम मुकद्दस में से यसू के पहले मौजज़े पर गौर करेंगे और इस मौजज़े को तहरीर करने वाला कोई आम शख्स नहीं बल्कि खुदावंद यसू मसीह का प्यारा शागिर्द था जिसका नाम यूहन्ना था और वो शागिर्दों में सबसे छोटा भी था। और उसने यूहन्ना की अंजील, 3 खतूत और मुकाशफा की किताब भी लिखी है। अगर हम देखें तो ये मौजज़ा शादी के तीसरे दिन पेश हुआ, रूनुमा हुआ। अगर हम देखें तो कलाम मुकद्दस में तीसरे दिन को बहुत अहमियत हासिल है। अगर आप यूना को देखें, वो 3 दिन तक मछली के पेट में रहा और 3 दिन के बाद मछली ने उसे बाहर उगल दिया। अगर आप खुदावंद यसू मसीह को देखें, वो 3 दिन तक कब्र में रहा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और यहां पर भी शादी का ये तीसरा दिन था जब ये मौजज़ा रूनुमा हुआ, जब ये मौजज़ा पेश आया। मेरे अजीजों, आज मैं थोड़ी देर के लिए कलाम मुकद्दस के इस मौजज़े में से चंद एक चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। खास तौर पर मैं उन मटकों के बारे में आज बात करना चाहता हूं। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में लिखा है, वहां यहूदियों की तहारत के दस्तूर के मुआफिक 6 मटके रखे हुए थे। यानी वो मटके पहले से वहां पर मौजूद थे
اور وہ مٹکے کیا تھے؟ خالی تھے۔ خداوند یسوع مسیح نے جب دیکھا کہ وہ مٹکے خالی ہیں اور وہ دستیاب ہیں، تو خداوند یسوع مسیح نے اپنے ان نوکروں کو بلا کر کہا کہ کیا کرو؟ نمبر 1 کہ وہ مٹکے خالی تھے، دستیاب تھے تاکہ وہ استعمال ہو سکے۔ میرے عزیزو، اگر آج ہم اپنے آپ کو خالی کرتے ہیں، اگر ہم آج اپنے آپ کو دستیاب کرتے ہیں، تو یقین مانے کہ خداوند یسوع مسیح آج ہمیں بھی ان مٹکوں کی طرح استعمال کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ دوسری بات، چونکہ وہ خالی تھے، اس لیے خداوند یسوع مسیح نے نوکروں سے کیا کہا کہ ان کو پانی سے بھر دو۔ اگر وہ خالی نہ ہوتے، اگر وہ دستیاب نہ ہوتے، اگر ان میں گنجائش نہ ہوتی، تو وہ کبھی بھی استعمال نہیں ہو سکتے تھے۔ اسی طرح میرے عزیزو، آج اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی زندگیوں پر غور کریں، تو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے آپ کو خالی کریں، اس دنیا کی تمام باتوں کو اپنی زندگیوں سے نکالیں اور خداوند یسوع مسیح کو دعوت دیں کہ وہ اپنا کلام ہم میں بھرے، بالکل اسی طرح جیسے اس نے نوکروں سے کہا کہ کیا کرو؟ یہ جو خالی مٹکے ہیں، تیسری بات، پہلی بات کہ وہ دستیاب تھے، دوسری بات کہ وہ خالی تھے، اور تیسری بات کہ وہ ان کو بھر دے۔ جب تک آپ اپنے آپ کو خالی نہیں کرتے، جب تک آپ اپنے آپ کو دستیاب نہیں کرتے، اس وقت تک خداوند آپ کو استعمال نہیں کر سکتا۔ میرے عزیزوں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو خالی کریں، دستیاب کریں، تو پھر دیکھیں خداوند آپ کو اپنے پاک روح سے بھر دے گا، وہ آپ کو کلام مقدس سے بھر دے گا، وہ آپ کو معجزوں سے بھر دے گا، اور وہ آپ کی زندگی میں گواہی پیدا کرے گا، تاکہ وہ آپ اپنی گواہی جو ہے وہ دوسرے لوگوں تک پہنچا سکے۔ یہاں پر جب ان مٹکوں کو بھرا گیا تو لکھا ہے کہ وہ پانی جو تھا وہ مے میں تبدیل ہو گیا۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے کہ جب خداوند کا کلام آپ کی زندگی میں آ جاتا ہے، جب خداوند کا کلام آپ کی زندگی میں بھر جاتا ہے، تو آپ بدل جاتے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح وہ پانی مے میں بدل گیا۔ میرے عزیزو، یہاں پر جو سب سے بڑی چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کی زندگی میں تبدیلی رونما ہوتی ہے تو دوسرے لوگ بھی اس کو دیکھتے ہیں، دوسرے لوگ بھی ان کو نظر آتا ہے کہ واقعی ہی آپ کی زندگی میں تبدیلی ہو چکی ہے، آپ کی زندگی تبدیل ہو چکی ہے۔ بالکل اسی طرح جب یسوع نے شاگردوں، ان نوکروں کو حکم دیا کہ یہاں پر سے اس میں سے مے نکال کر، اس میں سے جو پانی بھرا ہے اس کو نکال کر میرے مجلس کے پاس لے کر جاؤ، اور جب میرے مجلس نے اس کو دیکھا، اس کو چکھا، تو اس نے دلہا کو بلا کر کہا کہ تو نے اچھی مے رکھ چھوڑی ہے۔ میرے عزیزو، جب آپ کی زندگی میں تبدیلی رونما ہوتی ہے تو پھر دنیا جان جاتی ہے کہ واقعی آپ تبدیل ہو چکے ہیں۔ خداوند کا کلام اس وقت تک آپ کی زندگی میں کام نہیں کرتا جب تک آپ اپنے آپ کو دستیاب نہیں کرتے، جب تک آپ اپنے آپ کو مہیا نہیں کرتے، جب تک آپ اپنے آپ کو خالی نہیں کرتے، اور جب تک آپ اپنی زندگی بدلنے کے لیے یسوع کے ہاتھوں میں نہیں دے دیتے۔ آپ اپنی زندگی خداوند کو دیں تو دیکھیں کہ لوگ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں تبدیلی واقع ہو چکی ہے۔ اس پانی کو جو مے میں بدل چکا تھا،
ना तो मरियम जानती थी, ना शागिर्द जानते थे, ना शादी में मौजूद वो लोग जानते थे। सिर्फ इस तब्दीली के बारे में खुदावंद यीशु मसीह जानता था, या वो घड़े जिनके अंदर वो पानी में तब्दील हुआ था। मेरे अजीजों, आज मैं आपके सामने ये चैलेंज रखना चाहता हूं, आज मैं आपके सामने इस बात को रखना चाहता हूं कि आप अपने आप को खुदावंद के हाथों में दें। आप अपनी जिंदगियां खाली मटकों की तरह खुदावंद के सामने लाएं, तो देखें खुदावंद आपके जरिए आपकी जिंदगियों से कैसे बड़े बड़े मौजज़े रूनुमा करेगा। क्योंकि वो सबको बुलाता है और कहता है, ऐ थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। मेरे अजीजों, आज खुदावंद का कलाम हमें यह सिखाता है कि हम अपने आप को उसके लिए वक्फ करें। खुदावंद मुझे और आपको आज के कलाम के वसीला से बरकत बख्शे।